बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है इस वक्त कि आग लगने से 30 मिनट पहले आखिर क्या हो रहा था और इसकी तमाम तर डिटेल सामने आ गई। एनी शाहिद ने क्या देखा, उसके हवाले से कोहराम मच गया एक दफा कि आग कैसे बढ़ती जा रही है, बुझ क्यों नहीं रही। इसके कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं और कितना नुकसान अभी तक हो चुका है, कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आए। नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त लॉस एंजल्स में लगने वाली आग जो है वो बतदरीज बढ़ती चली जा रही है। सूरत हाल नाज़रीन इस वक्त ये है कि जो फायर फाइटर्स हैं वो कहते हैं कि जो सबसे ज्यादा मुतासरा इलाका है, मैंने आपको बताया था कि मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें आ रही हैं, लेकिन अभी नाज़रीन बीबीसी की जानिब से इस बात का इंकशाफ किया गया कि अभी सिर्फ 13% आग के ऊपर काबू पाया जा सका है। और उसके साथ ही जो वार्निंग दी गई है वो ये है कि कोई भी बंदा वापस अगर अपने जले हुए मकानात और अपनी जो वो इलाके हैं जहाँ पे आग लग के बुझ चुकी है उन इलाकों में वापस ना जाएं। नाज़रीन, इस वक्त मुख्तलिफ किस्म की आरा इस हवाले से कायम की जा रही हैं कि आग लगने की वजूहात क्या हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है वहां पे वो काफी ज्यादा परेशान कुन है, क्योंकि इस वक्त जो वहां पे लोग हैं वो तो बड़ी तादाद में निकल चुके हैं। कम से कम 3 लाख लोग जो है नाज़रीन निकल चुके हैं। 2500 अमरीकी फौजी खास तौर पे इस हवाले से तैनात किए गए हैं कि वो लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल करें। और नाज़रीन, इसके साथ ही तकरीबन 1000 जो बॉर्डर गार्ड्स हैं उनको यहाँ पे ड्यूटीज पे लगाया गया है और वो उन एरियाज के अंदर तैनात हैं जहाँ पे लोग दोबारा वापस ना जाए या फिर कोई एडवेंचर के चक्कर में ही उन इलाकों में न जाए। तो ये नाज़रीन इस वक्त मामला चल रहे हैं वहां पे। इस वक्त नाज़रीन जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज है वो ये है कि मुआशी नुकसान वहां पे बहुत ज्यादा हो चुका है। बताया ये जा रहा है कि कम अज कम जो अमरीकी हुकूमत का तजिया है उनका कहना है कि हमारा तकरीबन इसमें अभी तक का जो तखमीना है मुआशी नुकसान का वो 250 अरब डॉलर तक है। नाज़रीन, 250 अरब डॉलर बहुत बड़ी अमाउंट होती है। अभी तक आप अंदाजा लगाएं कि ये जो जंग जितनी भी इस वक्त लड़ी जा रही है, जितनी भी मशरक़ वस्ता में, तो शायद इतना जो है वो 250 अरब डॉलर का नुकसान वहां पे नहीं हुआ होगा जितना चंद दिनों के दौरान, सिर्फ एक हफ्ते के दौरान नाज़रीन ये नुकसान अमेरिका का हो चुका है। अब उसके बाद नाज़रीन मजीद खतरे की घंटियां ये बज चुकी है कि आज से यानी कि मंगल और बुध के रोज से तेज हवाओं का एक सिलसिला जो है वो उस एरिया की जानिब बढ़ रहा है और वहां पे ये पहुंच सकता है। तो उससे मजीद टॉर्नेडोज पैदा हो सकते हैं, क्योंकि अमरीकी जो माहिरीन है उन्होंने मुतनब्बे किया था, उन्होंने वार्निंग जारी की थी कि जिन इलाकों में इस वक्त आग लगी हुई है वहां पे हवा के जो तूफान है वो पहुंच सकते हैं। और ये मंगल बुध के दिनों के दौरान उन्होंने कहा था कि 4 दिनों में आग ना काबू पाया जा सका तो आग फैल जाएगी और दीगर काउंटियों तक चली जाएगी। तो अब नाज़रीन यूं लग रहा है कि ये आग फैलने का सिलसिला बड़ा तबाहकुन हो सकता है। नाज़रीन, आग लगने के हवाले से जो इब्तदाई तहकीकात हैं वो ये सामने आ रही है कि न्यू ईयर नाइट पे जो आग लगी थी उस आग का सिलसिला ही यही है। और बताया ये जा रहा है कि जब आग पहली जो आग थी तकरीबन कुछ 4 घंटे लगे थे जो न्यू ईयर नाइट पे लगी थी आग, और उसके बाद माहिरीन का कहना है कि उसी आग में से कुछ चिंगारी भड़की और ये आग जो है वहां पे दोबारा से सुलग उठी। और उसकी वजह ये बताई जा रही है कि ये आग बुझ इसलिए नहीं रही क्योंकि वहां पे खुश्क मौसम और जो पत्ते खास तौर पे इस मौसम के अंदर गिर जाते हैं तो खुश्क मौसम है और इसके अलावा बारिश ना होने की वजह से वहां पे बहुत ज्यादा जो है वो ड्राइनेस है, जिसकी वजह से ये आग जो है फैलती चली जा रही है और ईंधन का काम इस वक्त कुछ घास और पत्ते कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि तेज हवाएं इसमें सबसे ज्यादा किरदार अदा कर रही हैं। बाज लोगों का कहना है कि ये आग एक सोची समझी साजिश के तहत लगाई जा रही है, बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। और नाज़रीन, बाज लोगों का ये कहना है कि ये एक परिंदे की वजह से आग लग रही है जो कि मुंह से आग पैदा करता है और वो आग जो है मैंने वो वीडियो कल आपको दूसरे अपने व्लॉग के अंदर दिखाई थी कि वो आग किस तरह से मुंह में से निकाल रहा होता है, किस तरह से आग पैदा करता है जिससे इस तरह से आगे मजीद आग फैल रही है।
اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ لاس اینجلس میں آگ پھیلنے کے حوالے سے جو چیزیں آئی ہیں، عینی شاہدین نے جو دیکھا تھا، جو فائر فائٹرز ہیں انہوں نے کہا کہ آگ جب لگی ہے تو اس کے 30 منٹ کے بعد انہیں جو ریڈیو فائر ہے وہاں پر انہیں ایک شور سنائی دیا، جس میں بتایا جا رہا تھا کہ ایک جانے مانے پہاڑ کے اوپر اس وقت آگ کے شعلے وہ نکل رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس میں جو فائر فائٹرز ہیں ان کا کردار بڑا اہم ہے۔ فائر فائٹرز نے جس طرح سے نیو ایئر نائٹ پہ آگ لگی تھی، اس آگ کو بجھانے میں تو بہت اہم کردار ادا کیا اور 4 گھنٹے میں آگ پہ قابو پا لیا، لیکن اس معاملے کو انہوں نے ڈھیلا چھوڑ دیا اور اس میں سست روی کا معاملہ رہا اور سستی کی وجہ سے یہ آگ پھیلتے پھیلتے یہاں تک پہنچ چکی ہے۔ اور ناظرین یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت جو معاملات ہیں وہ کافی زیادہ پریشان کن ہیں امریکنز کے لیے، کیونکہ دیگر ریاستوں میں خوفناک تباہی پھیل سکتی ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین کل یہ بھی خبر آئی تھی کہ امریکہ نے ایک انتباہ جاری کیا، ایک وارننگ جاری کی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ امریکہ کے جو ایٹمی ہتھیاروں کے سٹوریج ہیں، جو سٹورز ہیں، وہاں پر یہ آگ پہنچنے کا خطرہ ہے، اس طرف یہ آگ بڑھ رہی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اس کو خالی کروا کے وہاں سے ہتھیار ہیں، کوئی مطلب آٹے کی بوریاں تو ہے نہیں کہ جن کو انہوں نے کہیں پہ جا کے تو کسی گودام میں رکھ دینا ہے۔ اس کے پروپر پروٹوکولز ہوتے ہیں کہ اگر کہیں سے ہتھیاروں کو منتقل کرنا ہے تو اس کو ایگزیکٹ وہاں پہ بھی اسی طرح کے پروٹوکولز کا خیال رکھتے ہوئے ہتھیاروں کو ذخیرہ کیا جاتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ امریکہ کی جانب سے کیا قدم اٹھائے جاتے ہیں، لیکن جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ تشویشناک حد تک خراب ہوتی جا رہی ہے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی جو متاثرہ علاقے ہیں وہاں پہ دیگر ممالک سے آنے والے جو فائر فائٹرز ہیں وہ اپنے تجربات کے ذریعے اس پہ قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس وقت وہاں پہ تقریباً پنک کلر کا ایک دھواں ہوتا ہے یا لیکوڈ ہوتا ہے جس کو سپرے کیا جا رہا ہے ان علاقوں کے اندر تاکہ آگ کو بجھایا جا سکے، لیکن ناظرین اس میں تاحال کامیابی نہیں مل رہی۔ اور جو ہیلی کاپٹرز ہیں ناظرین وہ بہت بڑی تعداد میں 30,000 لیٹر پانی جو ہے وہ ایک وقت میں پھینکتے ہیں، جو ان ایریا جن میں فائر فائٹنگ سسٹم لگا ہوتا ہے ہیلی کاپٹرز کے اندر۔ اس وقت 31 ہیلی کاپٹر کام کر رہے ہیں، یہاں تک کہ C-130 طیارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں اس کے لیے۔ پوری مشینری اس وقت امریکہ کی تو اس میں کام کر ہی رہی ہے، لیکن دیگر جو ممالک ہیں وہاں سے آنے والے جو فائر فائٹرز ہیں وہ بھی اس میں آگ پہ قابو پانے کی مکمل کوشش کریں، لیکن فی الحال اس میں کوئی کامیابی ملتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ ناظرین حالات دن بدن ایک بڑی خوفناک تباہی کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ بینگ مسلم ہم اگر چیزوں کو دیکھیں تو اللہ رب العزت نے امریکہ کو اس کی سزا دی ہے جو کچھ انہوں نے غزہ کے اندر کیا ہے اور جو کچھ غزہ کے اندر کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں یہاں پہ ناظرین ایسے ایسے بمبس پھینکے گئے ہیں کہ جہاں پہ وہ بمبس گرتے ہیں لوگوں کا گوشت گل جاتا ہے، صرف ہڈیاں پڑی ہوتی ہیں وہاں پہ، اور اس طرح کے ہتھیاروں کی تجربہ گاہ انہوں نے غزہ کو بنایا، اتنے خوفناک بمبس وہاں پہ برسائے، تو ان بیچاروں کی جو آہیں بد دعائیں لگی ہیں، ڈیفینیٹلی اسی کا نتیجہ امریکنز بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ اس کی جو ان کی مظلوموں کی بد دعائیں ہیں اس کے نتیجے کے طور پہ یہ آگ یہاں پہ لگی ہے۔ اس وقت 24 افراد ناظرین مارے جا چکے ہیں، یہ ہلاک ہو گئے آگ میں جل کر، اور کئی زخمی بھی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔